डाल लेते हैं। जो 18-19 करोड़ आवाम है, मैं उनको कह दूं कि वो रातों की अपनी नींदें खूब पूरी करें। आप बेफिक्र होके बिला किसी खौफ व खतर उनको बता दें कि दे स्लीप टाइट, वी आर अवेक, पाकिस्तान आर्मी इज अवेक, और हौसला रखें। अगर खुदा ना खास्ता उनको कुछ होता है तो ये यकीन कर लें कि वी आर नॉट देयर, ईदर वी आर डेड। इफ वी आर हेयर, डोंट वरी एट ऑल। पाकिस्तान को हर कीमत पे एक एक बंदा आखिरी खून के कतरे तक प्रोटेक्ट करता रहे। जवाहर साहब उमर दे ډیر شه سره ټول شاه زلمو ده وختي پکې باز دی او باباجي راغی چې به تلخې ټوپک راواغشته او ځان د چک پوسټ ته راورسو وی د خور حفاظت په کوم عزتمندو دغه بابا مثال چې ضرور چت کما او دغه مثال په دې مرګورو باندې کینم نو یو خبر راځي چې مزه کوي جی چرچې کوي جی